सिडनी में पेश आने वाला दहशतगर्दी का वाकया अचानक ड्रामाई मोड़ मुड़ गया। मसला सिर्फ ऑस्ट्रेलिया का नहीं रहा, दुनिया एक बार फिर वॉर ऑन टेरर पार्ट 2 के धाने पर पहुंच गई है। दहशतगर्दी के आसेब के पीछे छुपे इस्लामोफोबिया का नया चेहरा यूरोप की डेमोग्राफिक चेंज को रोकने के लिए हर हद तक जाएगा। यूरोप में मुसलमानों को जल्द नकल मकानी, बेदखली और जिलावतनी के नए आसेब का सामना हो सकता है। ये तस्वीर का पहला रुख है। तस्वीर का दूसरा रुख ये है कि भारत का सिडनी हमले से बोंडाई हमले से सामने आने वाला ताल्लुक, भारत से ताल्लुक रखने वाले हमलावरों का दाइश से ताल्लुक, फिलिपाइन में मौजूद दाइश के कैंप्स में हमलावरों की तरबियत और अफगानिस्तान में दाइश के महफूज ठिकाने, 13,000 बैनुल-अक़वामी दहशतगर्दों की मौजूदगी। सवाल यह है कि ऑस्ट्रेलियन हुकाम को ये शुबा क्यों हुआ कि बोंडाई हमले में भारतीय एजेंसी रॉ, साजिद अकरम और नवीद अकरम की सहूलतकार है। भारत ने अभी तक सिडनी हमले की मजम्मत क्यों नहीं की? अफगानिस्तान में दाइश के मजबूत ठिकाने पड़ोसी ममालिक के लिए खतरा बन चुके हैं, तो तालिबान रजीम दहशतगर्दों की पुष्ट पनाही क्यों कर रही है? भारत और अफगानिस्तान के दरमियान क्या खुफिया चल रहा है जो दोनों को दहशतगर्दी की आलमी लहर से जोड़ता है? और सबसे बढ़कर ये कि दहशतगर्द हमले पर तबसरे में ऑस्ट्रेलवी वजीर आजम ने इस्लामी बुनियाद परस्ती का जिक्र क्यों किया? क्या वॉर ऑन टेरर का फेज 2 शुरू होने जा रहा है? इन्हीं सवालों का जवाब मैं अपनी आज की कहानी में ढूंढूंगा। मैं हूं अजीम राना और आप देख रहे हैं सुनो डिजिटल। नाजरीन, सिडनी दहशतगर्दी वाक़े की तहकीकात के दौरान ऑस्ट्रेलवी हुकाम हिलकर रह गए जब उन्हें ये पता चला कि हमलावर बाप बेटा साजिद अकरम और नवीद अकरम दाइश के नजरियाती हामी थे। और तहकीककारों को हैरत का शदीद झटका लगा जब उन्होंने हमला आवरों की हिस्ट्री ट्रेल चेक की और पता चला कि 1.5 माह कबल हमला आवर बैरून मुल्क एक अहम सफर कर चुके हैं और ये एक बड़ी पेशरफ्त भी थी। और अब ऑस्ट्रेलियन महकमा दाखिला जान चुका था कि बोंडाई बीच हमले के पीछे कौन है। तो नाजरीन, 1 नवंबर यानी कि 1.5 माह कबल साजिद अकरम ने इंडियन और नवीद अकरम ने ऑस्ट्रेलवी पासपोर्ट पर फिलिपाइन का सफर किया। 28 दिन वहां गुजारे। क्या दोनों बाप बेटे ने मंडानाओ के जंगलों में मौजूद दाइश के कैंप्स में अस्करी तरबियत हासिल की? ये सवाल अपनी जगह अहम है, लेकिन उससे भी अहम ऑस्ट्रेलवी वजीर आजम का ये बयान है जिसमें एंथनी एल्बानीज ने इस्लामी बुनियाद परस्ती को ऑस्ट्रेलिया और दुनिया के लिए खतरा करार दे दिया है। ऑस्ट्रेलवी वजीर आजम ने अचानक से इस्लामी बुनियाद परस्ती की जानिब क्यों इशारा किया? क्या एक बार फिर 90 की दहाई की तरह बुनियाद परस्त इस्लाम को खतरा बनाकर पेश किए जाने की तैयारी है, जिसके बाद मुस्लिम दुनिया ने पाकिस्तान और अफगानिस्तान में खून आशाम वॉर ऑन टेरर की 2 दहाइयां देखी, कीमियाई हथियारों के झूठे इल्जामात पर इराक को तबाह होते देखा, लीबिया को खून में नहाते, शाम को मलबे का ढेर बनते देखा और कई अरब ममालिक में नाम नेहाद अरब स्प्रिंग में आने वाली खजां देखी। नाजरीन, 2 दहाइयों तक इस्लामी बुनियाद परस्ती को खतरा बताकर वॉर ऑन टेरर लड़ने वाले दुनिया के ताकतवर ममालिक क्या 2026 में वॉर ऑन टेरर फेज 2 की तैयारी कर रहे हैं? आसार ये बता रहे हैं कि इस बार दाइश और दीगर दहशतगर्द तंजीमों के नाम पर यूरोप और अमेरिका से तारकीन वतन मुसलमानों को बेदखल करने का मंसूबा तरतीब दिया जा रहा है। ऐसा लगता है जैसे दहशतगर्दी के खिलाफ जंग के फेज 2 में यूरोपीय ममालिक की सलामती को जवाज बनाते हुए यूरोप को मुस्लिम पनाह गजीनों से खाली किया जाएगा, मुस्लिम मुहाजिरीन को वापस भेजा जाएगा और इमिग्रेशन रखने वाले मुसलमानों के गिर्द पाबंदियों का शिकंजा सख्त कर दिया जाएगा। ऑस्ट्रेलियाई हुकूमत अभी तक साजिद अकरम और नवीद अकरम की शनाख्त को खुफिया रख रही है। शायद ऐसा तहकीकात में किसी खलल से बचने के लिए किया जा रहा है, लेकिन 1 नवंबर को साजिद अकरम का भारतीय पासपोर्ट पर सफर उसे भारत से जोड़ रहा है। साजिद अकरम 27 साल पहले ऑस्ट्रेलिया मुंतकिल हो चुका था और इस तमाम अरसे के दौरान सिर्फ 3 बार ही ऑस्ट्रेलिया से बाहर गया था। 3 दहाइयों के दौरान मुख्तसर 3 ट्रैवल हिस्ट्री का क्या मतलब है? बज़ाहिर तो इसका मकसद ऑस्ट्रेलिया से मजबूत और गहरे ताल्लुक को जाहिर करता है। ये बताता है कि साजिद अकरम अपने खानदान, अपने रोजगार और ऑस्ट्रेलिया के साथ सख्त बाउंडिंग में है। साजिद अकरम की ट्रैवल हिस्ट्री इसे एक माकूल शख्स करार देती है, लेकिन कान खड़े होते हैं फिलिपाइन के सफर से, जिसके लिए इसने इंडिया का पासपोर्ट इस्तेमाल किया। नाजरीन, फिलिपाइन के जुनूबी इलाके मंडानाओ में मोरो इस्लामिक लिबरेशन फ्रंट 50 सालों से खुद मुख्तार रियासत की लड़ाई लड़ रही है, लेकिन 2014-15 में फिलिपाइन का ये जुनूबी इलाका दाइश का नया गढ़ बनकर सामने आया। ये वो वक्त था जब अबू सयाफ ग्रुप ने दाइश की आलमी तंजीम के हाथ पर बैत की और दाइश ईस्ट एशिया की बुनियाद रखी। अबू सयाफ ग्रुप माजी में मोरू इस्लामिक लिबरेशन फ्रंट का हिस्सा था और आज भी काफी मजबूत पोजीशन में है। मंडानाओ के जंगलात में तंजीम के कई तरबियती कैंप कायम हैं, जहां दहशतगर्दों को अस्करियत पसंदी की तरबियत दी जाती है। ऑस्ट्रेलवी हुकाम का यह ख्याल है कि हमला आवर बाप बेटा ने मंडानाओ में ही कयाम किया और यहीं असलहे की भरपूर इस्तेमाल की तरबियत हासिल की। और यही वो हिला देने वाली हकीकत है जो बोंडाई वाक़े की तशवीश ना की
اور گہرائی کو ظاہر کر رہی ہے۔ صاف لفظوں میں اگر بیان کروں تو یہ سچ ہے کہ بونڈائی واقعہ آغاز ہے دہشت گردی کی نئی لہر کا، جس کا نشانہ اس بار یورپ اور امریکہ میں مسلم تارکین وطن بننے والے ہیں۔ جنوبی فلپائن اور افغانستان اس وقت دنیا میں داعش کے دو مضبوط ٹھکانے ہیں۔ دہشت گردی کے ہر دوسرے تیسرے واقعے کے تانے بانے یا تو افغانستان سے ملتے ہیں یا پھر فلپائن سے۔ اس فہرست میں ایک تیسرا ملک اور بھی ہے اور وہ ہے بھارت۔ اس پر ہم بعد میں بات کریں گے، پہلے افغانستان کو ڈسکس کرتے ہیں، جسے اقوام متحدہ کی ایک رپورٹ میں دہشت گردوں کی جنت قرار دیا گیا ہے۔ ناظرین، امریکہ کے ممتاز ترین تھنک ٹینک اور تحقیقاتی ادارے یوریشیا ریویو نے 1 دسمبر 2025 کو ایک خصوصی رپورٹ شائع کی اور رپورٹ کا عنوان ہے افغانستان الارمنگ ریسرجنس ایز اے گلوبل ٹیرر ہب انڈر طالبان رول۔ یہ رپورٹ چشم کشا ہی نہیں بلکہ عالمی فیصلہ سازوں کے لیے انتباہ بھی ہے کہ اگر افغان طالبان اور ان کے زیر نگرانی پنپنے والے دہشت گردوں اور خوارج کی ناک میں نکیل نہ ڈالی گئی تو عالمی دہشت گردوں کا ہیڈ کوارٹر بننے والا افغان طالبان کا افغانستان دنیا کو جلا ڈالے گا۔ یوریشیا ریویو کے مطابق طالبان کے دوبارہ اقتدار میں آنے کے بعد افغانستان تیزی سے بین الاقوامی دہشت گرد تنظیموں اور ہلاکت خیز گروہوں کی محفوظ پناہ گاہ بنتا جا رہا ہے۔ افغان طالبان کے افغانستان میں پھلنے پھولنے والے بھاری اور ناقابل تردید شواہد عالمی سیکیورٹی کے لیے خطرے کی گھنٹی ہیں۔ افغانستان میں داعش، خراسان، القاعدہ، مشرقی ترکستان کے عسکریت پسندوں سمیت وسطی ایشیائی دہشت گرد گروہ سرگرم ہیں۔ یہ سب دہشت گرد گروہ بھرتی، فنڈنگ، پروپیگنڈا اور سرحد پار حملوں کی پرخطر منصوبہ بندیوں میں ملوث ہیں۔ چند دن قبل تاجکستان میں 5 چینی انجینئرز پر ہونے والا ڈرون حملہ اس بڑھتے ہوئے سرحد پار خطرے کی تازہ ترین اور واضح مثال ہے۔ واشنگٹن ڈی سی میں 2 نیشنل گارڈز پر قاتلانہ حملے میں بھی ایک افغان باشندے کے ملوث ہونے کا انکشاف ہوا ہے، جس کے مبینہ طور پر دہشت گرد نیٹ ورک سے روابط تھے۔ اقوام متحدہ اور عالمی ایجنسیاں بھی افغانستان میں دہشت گرد تنظیموں کے دوبارہ سر اٹھانے کے حوالے سے مسلسل خبردار کر رہی ہیں۔ افغانستان میں اس وقت تقریباً 6000 ٹی ٹی پی دہشت گردوں سمیت مجموعی طور پر 13000 سے تجاوز کر چکی ہے۔ افغانستان میں دہشت گردوں کے علاوہ دنیا کے امن کی قاتل ایک اور چیز بھی موجود ہے اور وہ ہے $7 ارب کا جدید ترین امریکی اسلحہ، جس پر عالمی دہشت گردوں کی دسترس بڑھ چکی ہے۔ دہشت گردی کی نئی لہر کے خدشے کا سبب دہشت گردی سے جڑے کچھ دیگر واقعات بھی ہیں، جیسے بونڈائی واقعے کے بعد امریکی ایف بی آئی کا نئے سال کے موقع پر جنوبی کیلیفورنیا میں دہشت گردوں کے 5 مختلف مقامات پر بم دھماکوں کی سازش ناکام بنانے کا دعویٰ، جس میں 4 مشتبہ افراد کو گرفتار بھی کیا جا چکا ہے۔ ایسے ہی مقبوضہ جموں کشمیر، پاکستان، کینیڈا، امریکہ اور یورپی ممالک میں گزشتہ چند برسوں کے دوران بھارتی ریاستی دہشت گردی کے متعدد واقعات کا ریکارڈ کیا جانا، جب را نے پرائیویٹ ایجنٹس اور اپنے خاص کارندوں کی مدد سے دوسرے ممالک میں اپنے ٹارگٹ کو نشانہ بنایا، اور اب سڈنی میں پیش آنے والا سفاکانہ حملہ بھارت کی عالمی سطح پر حمایت یافتہ دہشت گردی کا ایک واضح ثبوت قرار دیا جا رہا ہے۔ اس سے قبل ریاستی سرپرستی میں بھارتی دہشت گردی سے متعلق عالمی جریدوں میں شائع ہونے والی رپورٹس میں مودی حکومت کے کردار پر سنجیدہ سوالات اٹھائے جا چکے ہیں۔ رپورٹس کے مطابق آسٹریلیا کے سیکیورٹی حکام اور اداروں کی جانب سے بھارتی خفیہ ایجنسی را سے رابطہ اس بات کی نشاندہی کرتا ہے کہ بھارتی ایجنسی منظم انداز میں اس حملے میں کہیں نہ کہیں اور کسی نہ کسی طرح ملوث ہے۔ ناظرین، یہ حقیقت ہے کہ دنیا اس وقت خوف، سیاست، شناخت اور بقا کے چراہے پر کھڑی ہے۔ یہ وہ مقام ہے جہاں سے ہر سمت کو چڑھائی کے بعد اترائی ہے اور پھر یکدم ایک گہرائی۔ اگر آپ نے ذرا سی بھی بھول کی تو ہو سکتا ہے کہ آپ کا اگلا قدم زمین کے بجائے ہوا میں رہ جائے اور آپ نیچے اترتے اترتے اچانک سے ہزاروں فٹ گہری کھائی میں جا گریں۔ بالکل ایسے ہی دنیا بھر میں دہشت گردی کا ہر واقعہ یا تو انصاف کا دروازہ کھولتا ہے یا پھر قوموں اور ممالک کی اجتماعی سزا بن جاتا ہے۔ دیکھیں بونڈائی واقعہ کیا رد عمل دیتا ہے اور کون سزا بھگتتا ہے اور کسے انصاف ملتا ہے۔